मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम पास्टर शकील सैमुअल है और मेरा ताल्लुक़ लिविंग ब्रांच चर्च मिनिस्ट्री से है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ होशाना टीवी का और इनकी सारी कोशिश का और इस चैनल के लिए, इस प्लेटफॉर्म के लिए खुदा की शुक्रगुज़ारी है जिससे उन्होंने ये खुदा के कलाम को पूरी दुनिया तक पहुँचाने के लिए इस प्लेटफॉर्म को शुरू किया है। उसके लिए मैं खुदा की शुक्रगुज़ारी करता हूँ और मुख्तलिफ़ ये खुदा के खुदाम को बुलाकर खुदा के कलाम को लोगों तक पहुँचा रहे हैं। मेरी दुआ है कि खुदा इनको और ज़्यादा बरकत दे और ज़्यादा अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल करिए। आइए हम कलाम खुदा की तरफ आते हैं। मेरे साथ हवाला देखिएगा मुक़द्दस मरकत की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका पहला बाब और 15वीं आयत से। कलाम खुदा में यूँ मरकूम है, वक्त पूरा हो गया और खुदा ने कहा कि खुदा की बादशाही नज़दीक आ गई है, तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। किताब मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए जिस्मानी और रूहानी तरक्की का बाइस ठहरे। खुदा यीशु मसीह ने अपनी खिदमत का आगाज़ यूँ किया कि मुनादी इस तरह से कहना शुरू की कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है, खुशखबरी पर ईमान लाओ। और आज हम थोड़ी देर के लिए तौबा पर गौर व खौज करेंगे, इस पर ध्यान ज्ञान करेंगे कि लफ्ज़ तौबा की कलाम मुक़द्दस में क्या तशरीह की गई है या तौबा को किस तरह से कलाम खुदा में पेश किया गया है। इसके अलावा हम इस लफ्ज़ के बारे में जो गलत फहमियाँ जो इसका सही मतलब समझने के लिए इसमें रुकावट का बायस है उनके बारे में देखेंगे। दो तरीके तो आम हम दुनियादारी में रहते हुए देखते हैं। पहला कि ये लफ्ज़ तौबा उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब हम किसी दूसरे मज़हब या अक़ीदे के बारे में ख़यालात का इजहार करते हैं जो उसकी अक़ीदे के मुताबिक या ख़याल के मुताबिक नहीं होता, तो लोग तौबा तौबा कह उठते हैं, पुकार उठते हैं, कानों को हाथ लगाते हैं। बखूबी आप इस बात को समझ सकते हैं। और दूसरा बात कि किसी ख़तरनाक हादसे के वक्त या मतलब किसी बैडली एक्सीडेंट को जब हम देखते हैं, लोग किसी हादसे के शिकार हो जाते हैं, हलाक हो जाते हैं, मर जाते हैं, लोग पुकार उठते हैं कि तौबा तौबा, बहुत बुरी तरह से हादसा हुआ। लेकिन हम इस बात पर गौर करेंगे कि क्या बाइबल मुक़द्दस हमें ऐसी तौबा के बारे में तालीम देती है? यकीनन नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बाइबल मुक़द्दस में जब हम देखते हैं कि अगर कोई शख्स दावा करता है कि मैंने फलां मौका पर तौबा की थी लेकिन वो अपनी तौबा के मुताबिक फल नहीं लाया, तो वो शख्स हकीकत में हकीकत को नज़रअंदाज कर बैठा है। लेकिन जो अंजीली तौबा है, ये सोच विचार जिंदगी में मुकम्मल तब्दीली का मुतालबा करती है। या यूं कहें कि तौबा का इब्तदाई तजर्बा ही काफ़ी नहीं, बल्कि जो शख्स तौबा करता है उसे हलीमी से खुदा के साथ चलने और अपने हम जिन्स इंसानों से मोहब्बत रखने और रूह का फल जिंदगी में ज़ाहिर करने से तौबा को साबित करना है। आम जब हम इस दुनियादारी में रहते हुए देखते हैं, गौर करते हैं, तो मेरे अज़ीज़ों, जो शख्स ये कहता है, जब कोई दावा करता है कि मैं तौबा कर चुका हूं, तो वो तौबा उसके अमाल से नज़र आनी चाहिए, उसकी ज़िंदगी से नज़र आनी चाहिए। बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं कि तौबा के बारे में, तौबा का मफ़हूम को ज़ाहिर करने के लिए अहद अतीक में दो लफ्ज़ इब्रानी ज़ुबान में इस्तेमाल हुए हैं। पहला इब्रानी लफ्ज़ नाहाम, जो कि ख़ुरूज की किताब उसका 13वां बाब और 17वीं आयत, पहला सलातीन 8वां बाब 47वीं आयत, और फिर यिर्मयाह नबी का सीफ़ा 8वां बाब 6ठी आयत में इस्तेमाल हुए हैं। और जब हम इसका उर्दू बाइबल में तर्जमा देखते हैं, तो इसका उर्दू में जो तर्जमा किया गया वह पछताना, तौबा करना और बाज आना किया गया है। इसमें बुनियादी ख्याल ये पाया जाता है कि किसी शख्स का किसी अमल से फिर जाना या बाज आना, और यही लफ्ज़ खुदा के लिए भी बाइबल मुक़द्दस में इस्तेमाल हुआ है, जो कि पैदाइश की किताब उसका 6ठा बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत में यहाँ पर लिखा है कि खुदा मालूल हुआ। और इसके साथ साथ ख़ुरूज की किताब उसका 32वां बाब और 14वीं आयत में इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब है किसी ख्याल को छोड़ना।
और फिर इसके साथ साथ यिर्मयाह नबी का सीफा उसका 18वां बाब और 8वीं से 10वीं आयत में जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर इसका तर्जमा बाज आना किया गया है। और ऐसे बयानात से जाहिर होता है कि खुदा जो है वो शख्सी खुदा है, जिसकी निगाह अपने बच्चों पर, उनकी जिंदगियों पर है। और जब वो हकीकी तौबा करते हैं तो वो मुकर्रर सजा को टाल देता है, क्योंकि वो किसी गुनाहगार की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता है कि हर एक की तौबा तक नौबत पहुंचे। और एक और लफ्ज इंसानी तौबा के लिए बाइबल मुकद्दस में इस्तेमाल हुआ है, जिसे इब्रानी में शूब कहते हैं, जिसका मतलब है फिरना या वापस आना। और मोस्टली इसका मतलब गुनाह से हटकर खुदा की तरफ लौटना है। दूसरा सलातीन 17वां बाब 13वीं आयत में इसका तर्जमा बाज आना किया गया है। और नहमिया नबी का सीफा 1वां बाब और इसकी 9वीं आयत में खुदा की तरफ फिरना। और फिर जबूर की किताब उसका 78वां बाब और उसकी 34वीं आयत में लिखा है रजू होना। फिर यिर्मयाह नबी का सीफा 3 बाब और 12वीं से 14वीं आयत में इसका मतलब वापस आना तर्जमा किया गया है। बस अहदे तीक यानी पुराने अहदनामे में तौबा के लिए जो ख्यालात पाए जाते हैं उनसे मुराद है अपने पूरे दिल से, अपनी पूरी जान से और अपनी सारी अकल से खुदावन की तरफ लौट आना है। बस अहदे जदीद के मुताबिक जब हम लफ्ज जिसका अहदे तीक में तौबा के मफहूम के साथ नजदीक तरीन ताल्लुक है, यूनानी में इसके लिए एपेस्ट्रीफीन इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब मुड़ना, लौट आना है, यानी गुनाह से हटकर उसकी खिदमत की तरफ रुजू करना है। कुछ हवालाजात हैं जो मैं चाहता हूं कि आप नोट डाउन कर सकते हैं, जिनमें यह लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। बुजुर्ग लूका की इंजील उसका 1 बाब और 16वीं आयत, और फिर अमाल की किताब 9वां बाब 35वीं आयत, 11वां बाब 21वीं आयत, और फिर इसके बाद 1 थिस्सलुनीकियों उसका 1 बाब और 9वीं आयत। इन हवालाजात में जो ख्यालात पाए जाते हैं उससे मुराद है किसी खास वक़्त में यकीनी तौर पर फिरना और मुड़ना है, यानी गुनाह और खुद गर्जी की जिंदगी से खुदा की तरफ रजू लाना। एक और लफ्ज के इस्तेमाल से तौबा के अंजीली बयान को एक और जाविये से भी देखा जा सकता है, और वो लफ्ज मेटानोया है। इस लफ्ज का मतलब रवैये या नीयत की तब्दीली है, जहन की तब्दीली है, और यह तब्दीली एक हकीकी तब्दीली है जिससे मुराद ख्यालात, इखलाक और रूहानियत में तब्दीली है। वो शख्स जो तौबा करता है उसका रवैया और नीयत गुनाह के बारे में, खुदा के बारे में, रास्तबाजी के बारे में और खुदावंद यीशु मसीह के बारे में मुकम्मल तौर पर बदल जाते हैं। ऐसे शख्स की राहें ही बदल जाती हैं, तब्दील हो जाती हैं। इसलिए पहले वो गुनाह में जिंदगी बसर कर रहा था, लेकिन गुनाह में जिंदगी बसर करने के बाद अब जबकि उसने तौबा कर ली है, खुदा की तरफ लौट आया है, तो अब उसने इससे नफरत करना शुरू कर दी है। यानी सादा लफ्जों में तौबा की बदौलत उसकी सिमत ही बदल गई है, उसका रुख ही बदल गया है, उसकी डायरेक्शन ही बदल गई है, तब्दील हो चुकी है। अब अगरचे वो शख्स कामल नहीं, ताहम फिर भी उसका रुख खुदा की तरफ फिर चुका है। अब वो अपने नजात दहिंदा यीशु मसीह के लिए जीता है और उसी का मुंतजिर है जिसने उसको बड़ी हलाकत से बचाया है और नजात बख्शी है। हालेलुया। लिहाजा हकीकी तौबा इंसान की रूह में पाक रूह की शहाना और पुरफजल तहरीक है, जिसको हम नई पैदाइश कहकर पुकारते हैं। एक सवाल पैदा होता है कि क्या गम हकीकी तौर पर तौबा के लिए जरूरी है? क्या गम हकीकी तौबा का जरूरी हिस्सा है?
عہد جدید میں دو قسم کے غم کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں۔ دوسرا کرنتیوں 7واں باب اور 10ویں آیت میں لکھا ہے، خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام نجات ہے اور اس سے پچھتانا نہیں پڑتا، مگر دنیا کا غم موت پیدا کرتا ہے۔ اس آیت سے صاف ظاہر ہے کہ ایک غم دنیا کا ہے، یعنی ایسا غم جو انسانی ذات پر مرکوز ہے، جو اپنے پیچوں میں گھیر لیتا ہے اور جس کا حقیقی توبہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اور ایسے غم کی مثال ہمیں بائبل مقدس میں بزرگ متی کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان 27ویں باب اس کی 3 سے 5 آیت میں ملتی ہے کہ یہودا اسکریوتی ہے جس نے اپنے آقا یسوع المسیح کو پکڑوا دیا، اور بعد میں اس نے افسوس کیا کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے۔ وہ پچھتایا، یہاں تک اس نے یہ کہا کہ میں نے ایک بے گناہ کو قتل ہونے کے لیے پکڑوا دیا ہے۔ لیکن یہ اس قسم کی توبہ نہیں تھی جس سے زندگی تبدیل ہو جاتی اور یسوع مسیح کے بارے میں زندگی میں ایک نیا رجحان پیدا ہو جاتا۔ اس قسم کی توبہ سے خداوند کے ساتھ نجات بخش رشتہ قائم نہیں ہوتا۔ لہذا یہودا کا انجام نہایت افسوسناک ہوا، اس نے اپنے آپ کو پھانسی دے لیا۔ لیکن جب ہم اسی حوالے کی پہلی حصے کو دیکھتے ہیں جہاں لکھا ہے کہ خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام نجات ہے۔ بائبل مقدس میں ایسی مثالیں ملتی ہیں جن میں خدا پرستی کا غم کا نتیجہ حقیقی توبہ اور زندگی کی تبدیلی ہوتا ہے۔ ایوب کی کتاب 42واں باب اور 5ویں اور 6ٹھی آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا کہ میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی، پر اب میری آنکھ تجھے دیکھتی ہے، اس لیے مجھے اپنے آپ سے نفرت ہے اور میں خاک اور راکھ میں توبہ کرتا ہوں۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی زبور کی کتاب 51واں زبور، اس میں بزرگ داؤد لکھتے ہیں، کیونکہ میں اپنی خطاؤں کو مانتا ہوں اور میرا گناہ میرے سامنے ہے، میں نے فقط تیرا ہی گناہ کیا ہے اور وہ کام کیا ہے جو تیری نظر میں برا ہے، تاکہ تو اپنی باتوں میں راست ٹھہرے اور اپنی عدالت میں بے عیب رہے۔ اور پھر اس کے ساتھ بزرگ پطرس جو خداوند کا شاگرد ہے، اپنے خداوند کا 3 بار انکار کرنے کے بعد باہر جا کر زار زار روتا ہے، پچھتاتا ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بزرگ لوکا کی انجیل اس کا 22واں باب اور اس کی 26ویں آیت، جب کوئی پاکرو سے قائلیت اور یسوع کی انجیل سے روشنی پاتا ہے تو وہ گناہ کو دیکھتا ہے، ہاں اپنے ہی گناہ کو پہچانتا ہے کہ وہ خدا کے نزدیک نفرت انگیز ہے، یعنی خدا گناہوں سے نفرت کرتا ہے، ان تمام کاموں سے، ان تمام باتوں سے، ان تمام رویوں سے اور ان تمام خیالات سے جن کو خدا سے نفرت ہے۔ اور ایسے شخص کی گناہ سے نفرت اس میں خدا پرستی کا غم پیدا کرتی ہے، جس سے توبہ پیدا ہوتی ہے، جس سے انسان اپنے ان کاموں کو چھوڑ کر خدا کی طرف رجوع کرتا ہے، جس سے انسان ان تمام خیالات کو چھوڑ کر ان سے باز آ کر خدا کی طرف رخ کرتا ہے، ان تمام سوچوں کو چھوڑ کر جو کلام خدا کے خلاف ہیں، جو اس کو کلام خدا میں روحانیت میں آگے بڑھنے سے روکتے ہیں، ان کو چھوڑ کر ان سے باز آ کر خدا کی طرف رجوع کرتا ہے۔
اور جس کسی کے دل میں توبہ نے اپنا پورا کام کر لیا، وہ شخص خدا کے حضور فروتنی اور فرما برداری سے اپنے ہم جنس انسان کے ساتھ صلح صفائی سے زندگی بسر کرے گا۔ انسان ناکامل اور کمزور ہے، لاچار ہے۔ چونکہ انسان ہوتے ہوئے ہم کمزور ہیں، لاچار ہیں اور کمزوریوں کا شکار رہتے ہیں، یہاں تک کہ ہم غلطی گناہ باتوں باتوں میں کر جاتے ہیں۔ لیکن یہ باتیں ایماندار کے لیے خطرہ ہے اور ان سے اس کا دل سخت ہو سکتا ہے اور وہ گناہ میں گر سکتے ہیں۔ لیکن وہ انسان جو یسوع مسیح کی صلیب کے نزدیک رہتا ہے، اس کے کلام کو پڑھتا ہے، اس کلام کو اپنے دل میں رکھتا ہے، اس کے حکموں پر عمل کرتا ہے، اس کو گناہوں سے نفرت ہو جاتی ہے اور وہ گناہوں سے دور رہتا ہے، باز رہتا ہے اور ہمیشہ اپنے خدا کے حکموں پر فرما برداری سے، ایمانداری سے عمل کرتا ہے۔ اور یہی ایک اچھے اور سچے ایماندار کی نشانی ہے کہ اس کی باتوں کو سننا، ان کو اپنے دل میں رکھنا، اس کے کلام کے مطابق زندگی کو بسر کرنا۔ میرے عزیزو، آج جب ہم اس دنیا داری میں رہتے ہوئے اپنی زندگیوں پر غور کرتے ہیں تو بہت دفعہ، جیسے کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، حوالہ جات کی صورت میں اور تشریح کی صورت میں بھی سن چکے ہیں، آج ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ آج ہم کہاں کھڑے ہیں، آج ہماری زندگی میں کیسی توبہ کام کر رہی ہے۔ کیا وہ توبہ جو حادثات کی صورت میں لوگ کرتے ہیں، یا وہ توبہ کہ جس میں انسان اپنی گناہ کی لذت کو بھی نہیں چھوڑتا اور توبہ بھی کرتا رہتا ہے، یا وہ توبہ جس کا ہم نے بائبل مقدس میں پڑھا ہے، سنا ہے، سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ اپنے پورے دل سے، اپنی پوری جان سے، اپنی پوری طاقت سے خداوند اپنے خدا کی طرف لوٹ۔ اگر ہم واقعی اس حقیقی توبہ کی طرف مائل ہوئے ہیں، اگر ہم واقعی حقیقی طور پر اس کلام کو سمجھ چکے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم خداوند اپنے خدا کی طرف پورے دل سے، پوری طاقت سے، پوری جان سے اور پوری عقل سے خداوند اپنے خدا کی طرف رجوع لیں۔ اور میری دعا ہے کہ اس سال میں خداوند ہم سب کو ایسا فضل بخشے، ایسی توفیق بخشے کہ ہم اس حقیقی اور سچی توبہ کو اپنی زندگی میں لیتے ہوئے کلام خدا کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں اور ان تمام گناہوں کو چھوڑ کر، ان تمام باتوں کو، سوچوں کو، خیالوں کو جو واقعی کلام خدا کے خلاف ہیں، جو ہمارے گھرانوں کو، خاندانوں کو برباد کر رہی ہیں، جو ہماری کلیسیاؤں کو برباد کر رہی ہیں، جو ہماری زندگیوں کو تباہ کر رہی ہیں، جو ہماری اولادوں کو تباہ کر رہی ہیں، جو ہماری آنے والی نسلوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ضروری ہے کہ ہم حقیقی توبہ کریں اور خداوند اپنے خدا کے کلام کی طرف رجوع ہوں، اور نہ صرف ہم اپنی زندگیوں کو بلکہ اپنی اولاد کو بھی اس طرف، خدا کے چرچ کی طرف لے کے آئیں، خدا کے کلام کی طرف لے کے آئیں، تاکہ نہ صرف ہماری زندگیاں کلام خدا کے مطابق ہوں بلکہ ہماری آنے والی نسلیں بھی کلام خدا کے مطابق زندگی بسر کریں۔ اور ہم کلام خدا کے مطابق جب ہم زندگی بسر کریں گے تو یقیناً خداوند کے کلام سے ہم برکت پائیں گے، اور نہ صرف ہم برکت پائیں گے بلکہ ہمارے وسیلے سے ہماری نسلیں برکت پائیں گی، اور ہماری نسلوں کے وسیلے سے بہت زیادہ نجات کا کام بھی ہو سکتا ہے۔ خدا ان کو اپنے جلال کے لیے کھڑا کر سکتا ہے، اپنے جلال کو ظاہر کرنے کے لیے کھڑا کر سکتا ہے۔ سو میری دعا ہے کہ خداوند آپ سبوں کو اس کلام کے وسیلے سے برکت بخشے اور ایسا کرنے کی توفیق بخشے۔ آئیے عزیزو، اپنے سروں کو جھکائیں، دعا کریں۔ خداوند زندہ آسمانی باپ، بحر و بر کے خالق اور مالک، تیری شکر گزاری کرتے ہیں،
تیرے بیٹے اپنے نجات دہندہ مسیح یسوع ناصری کے لیے، جس کے وسیلہ سے اے باپ ہم تیرے فضل کے تخت کے پاس دلیری کے ساتھ آ سکتے ہیں، تیرے حضور اپنی دعاؤں کو، التجاؤں کو، درخواستوں کو، مناجاتوں کو پیش کر سکتے ہیں۔ یہوہ پاک خدا تیری شکر گزاری کرتے آج کے اس تیرے کلام کے لیے، تیرے لوگوں کے لیے خداوند پاک خدا جنہوں نے تیرا کلام سنا ہے، تیری شکر گزاری کرتے ہیں اور منت کرتا ہوں خداوند پاک خدا کہ جتنے لوگوں نے خداوند اپنے آپ کو مکمل طور پر ان تمام گناہوں سے، سوچوں سے، خیالوں سے، کاموں کو چھوڑ کر تیری طرف رجوع کیا ہے، منت کرتا ہوں خداوند پاک خدا کہ وہ کی توبہ کو حاصل کرتے ہوئے خداوند تیرے نام کو عزت اور جلال دینے والے بن جائے خداوند۔ اور دعا ہے خداوند پاک خدا کہ تو اپنے لوگوں کی بڑی مدد کر، ان پر رحم فرما تاکہ وہ تیری طرف لوٹیں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دے۔ خداوند پاک خدا تو ہم سبوں کو ایسا کرنے کی توفیق بخش، مسیح یسوع کے نام میں، آمین۔